अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू राइजिंग फाइटर्स मार्शल आर्ट्स एकेडमी में हम आप सबको खुशामदीद कहते हैं। तो आज हम हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनके दरमियान फ़ाइट्स होने जा रही है। सबसे पहले जो था रे रे का मतलब होता है ग्रीटिंग सलाम, यानी फ़ाइट स्टार्ट करने से पहले होता है। और ये रहा मेरी पहले स्टूडेंट्स ने एक बेहतरीन शॉट्स किक बेहतरीन किक किया जिस पे उसे पॉइंट्स मिले। उसके बाद माशाल्लाह उसका अदर किक ये रहा। अगले स्टूडेंट्स ने अगले फाइटर ने उस पर कंटिन्यूसली माशाल्लाह स्टबॉन स्टूडेंट्स हैं जो कि कंटिन्यूसली अटैक कर रहे हैं एक दूसरे पर। और पॉइंट मैंने इनको कहा कि आपने पॉइंट फाइट्स खेलने हैं, तो कोई इंजरी नहीं, कोई डैमेज नहीं करना है एक दूसरे को, जस्ट पॉइंट लेकर एक दूसरे को। ये रहा बेहतरीन माशाल्लाह माशाल्लाह। तो इसमें थोड़ा सा मेरे दूसरे स्टूडेंट को हल्की सी इंजरी हुई, जिसको बाद में मैंने रिकवर किया। और उसके बाद इसी तरह इनके फ़ाइट्स का सिलसिला दोबारा से शुरू हुआ। तो ये माशाल्लाह अपना जो है अपना बेस्ट शो कर रहे हैं दोनों। लास्ट में दोबारा रे किया। रे का मतलब कि अब स्टार्ट में भी हमने रे किया था और एंड में भी हमने रे किया था। अब दोनों में से विनर जो है ये मेरी पहली विनर है माशाल्लाह। दोनों ने अपना बेस्ट शो किया। और सबसे लास्ट में डिसिप्लिन, मतलब हग करने का मतलब ये है कि आप लोगों ने फ़ाइट किया तो दिल से सब कुछ निकल गया। अब हमारी दूसरी फ़ाइट होने जा रही है दूसरी फाइटर्स के साथ। जो विनर है उसी की दूसरी फाइटर के साथ फ़ाइट हो रही है माशाल्लाह। और ये पहले अटैक किया, जो फर्स्ट विनर थी उसने पहले अटैक किया माशाल्लाह, बेहतरीन किक उसकी लगी। लेकिन जो दूसरी थी उन्होंने भी अपनी बेहतरीन किक मारते हुए पॉइंट्स लिए। अब इसके बाद दोबारा से ये रहा माशाल्लाह बेहतरीन पॉइंट। और अब माशाल्लाह ये कंटिन्यू है, फ़ाइट इन प्रोग्रेस है। जहाँ से फ़ाइट हम स्टॉप करते हैं हम वहीं से दोबारा स्टार्ट करते हैं। और माशाल्लाह पहली जो फाइटर है, पहली जो विनर है, वो अपना बेस्ट शो कर रही है। लेकिन दूसरी भी माशाल्लाह अपनी बेस्ट शो करने की कर रही है। वो अपनी जानिब से बेहतरीन ट्राई, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। ये अगेन उसने बेहतरीन शॉट किया, बेहतरीन किक परफॉर्म की। और अब इनका एंड में रे हुआ, मतलब अगेन अगेन माशाल्लाह वही प्लेयर जो है जो विनर थी फर्स्ट फाइट में, वो सेकंड फाइट में भी विनर है माशाल्लाह। लास्ट में डिसिप्लिन के तौर पे हमारा हक किया। और हम हमारे लिटिल वंस जो हैं इनकी फ़ाइट होने जा रही है। तो इसमें जो दो नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, तो अब देखते हैं कि क्या करते हैं ये। माशाल्लाह माशाल्लाह कैप वाला जो कारी साहब है वो अपनी बेहतरीन परफॉर्मेंस शो कर रहा है। जो दूसरा है वो भी माशाल्लाह अपना बेस्ट शो कर रहा है। तो हमारे इन फाइट्स करने का मतलब ये नहीं है कि कौन जीता कौन हारा। हमारी फाइट्स ये छोटा गया, अपनी कैप उतारी कारी साहब ने। और अब कोच साहिबा ने इनकी फ़ाइट दोबारा से स्टार्ट कर दी। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त बेहतरीन, दोनों अपना बेस्ट शो कर रहे हैं। हमारी इन फाइट्स करने का मतलब ये नहीं है कि कौन जीता कौन हारा, बस ये सलाहियत इसमें पैदा करनी है कि हमारे बच्चे स्ट्रॉन्ग हैं और वो अपना दिफा कर सकते हैं। और लास्ट में हक किया। हक का मतलब ये होता है कि अब हम इनमें से वो करेंगे कि कौन, ये दोनों विनर हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। तो हमारी फ़ाइट्स करने का मतलब सिर्फ यही है कि ये फ़ाइट्स इसलिए नहीं है कि हम आपको लड़ना सिखाते, इसमें आपको बेसिकली मेंटली और फिज़िकली स्ट्रॉन्ग बनने सिखाते हैं। अब हमारी स्ट्रेचिंग की प्रैक्टिस हो रही है। स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज में बेसिकली स्ट्रेचिंग हम इस वजह से करते हैं कि इसके बहुत से फ़वाइद हैं। तो मतलब स्पेशली अब मैं अपनी स्टूडेंट्स को डेली इनको स्ट्रेचिंग में करवाती हूँ। अब इनकी स्ट्रेचिंग क्लास, जब स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज का टाइम आता है तो ये लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं क्योंकि बहुत तकलीफ़ होती है। लेकिन बहरहाल स्ट्रेचिंग जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे एक ये है कि आपकी किक्स जो है वो जहाँ तक आप पहुँचाना चाहे, जितना ऊपर आप अपना करना चाहे वो आप कर सकते हैं। तो ये अब मैं इनको हल्का फुल्का मोटिवेट कर रही हूँ इनके साथ। मोटिवेट करके लाजमी बात इनको मोटिवेट करके करना होता है, वरना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। अब ये जो मेरी पहली स्टूडेंट है जिसके लिए मैं स्ट्रेच की ट्राई कर रही हूँ, ये बहरहाल इसमें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ तो होती है, लेकिन माशाल्लाह ये जो मेरी स्टूडेंट है ये बहुत बहादुर है,
دونوں فائٹس اس نے ون کیے اور ماشاءاللہ پک کرتی ہے بہت جلدی، اور اب یہ اپنی کنسسٹنسی کے ساتھ اپنی اسٹریچنگ میں لگی ہوئی، اپنا بیسٹ شو کر رہی ہے۔ اب اس کے بعد میں اپنی سیکنڈ اسٹوڈنٹ کی طرف جاؤں گی، اور سیکنڈ جو میری فائٹر ہے اس نے بہت چیخیں ماری تھی جب میں اس کا اسٹریچنگ کر رہی تھی، تو اس نے بہت زیادہ چیخیں ماری تھی، لیکن چلے انشاءاللہ ایک دن ان کی سپلٹ جو ہے، ان کی اسٹریچنگ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی، اور پھر یہ بہت بہترین فائٹرز بن جائیں گی۔ لیکن یہ ہے کہ ہلکی پھلکی ایفرٹس اسٹرگل کرنا پڑتا ہے، یہ مشکلات برداشت کرنی پڑتی ہے۔ اب یہ اپنی کنسسٹنسی کے ساتھ لگی ہوئی ہے۔ جو میری پہلی فائٹر ہے وہ جو ہم اسٹریچنگ کرتے ہیں تو اس کے بعد اسی ایریاز پہ ہم پنچز کرتے ہیں، تاکہ جہاں پہ پین ہو رہا ہے وہ مسل اس کو ریلیکس بھی کرتے ہیں اور اسٹریچ کرنے کی مزید کوشش بھی کرتے ہیں۔ اب میں اپنی تیسری فائٹر کی طرف آ رہی ہوں۔ میری تیسری فائٹر جو ہے وہ بہت نازک کلی سی ہے، لیکن ماشاءاللہ وہ اپنا بیسٹ ہمیشہ سے شو کرتی آ رہی ہے، اور اس کی باڈی بالکل میری طرح ہے۔ میں بھی جب اسٹریچنگ کرتی تھی تو بہت زیادہ مجھے تکلیف ہوتی تھی، لیکن یہ بالکل مجھے اپنی طرح لگتی ہے، تو اس کے ساتھ میں تھوڑا بہت کمپرومائز کرتی ہوں، گزارا کرتی ہوں، لیکن ماشاءاللہ یہ اپنا بیسٹ ہمیشہ سے شو کرتی ہے۔ تو ہماری ان فائٹس کا، ان سپلٹ کا، ان اسٹریچنگ ایکسرسائزز وغیرہ کرنے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم فائٹ سیکھیں یا کسی کو مارے، لیکن جیسے کہ ہماری سوسائٹی آج کل جیسے ہمارے حالات چل رہے ہیں، تو کم از کم ہر لڑکی کو اپنا سیلف ڈیفینس آنا چاہیے، کم از کم اتنا تو ہو کہ وہ راستے میں جائے تو اپنا دفاع تو کر سکے نا۔ تو اب یہ ہو گئی اسپلٹ ایکسرسائزز ہو گئی ہے۔ اب میں نے ان کو کہا کہ آپ اس پہ پنچز کرو، اس کی جو کچھ تھوڑی بہت پروٹوکولز ہوتی ہیں وہ آپ فالو کریں۔ اس کے بعد جو ہمارے ننھے منھے دو شہزادے ہیں، انہوں نے کہا کہ میڈم ہمیں بھی کروائے، تو میں نے کہا کوئی بندہ تو موبائل بھی پکڑے گا۔ ایک چھوٹے شہزادے نے موبائل پکڑا تھا، لیکن ان کی ایکسرسائز بھی ضروری ہے نا، کیونکہ یہ بہت ایفرٹس کر کے آتے ہیں اور جنون سے آتے ہیں، تو میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ سب کو میں ٹائم دوں اور سب اپنی پراپر ایکسرسائز کرے، اور سب یہاں سے جو میری اکیڈمی سے نکلتے ہیں تو وہ چیمپئنز بن کے یہاں سے نکلے۔ اس موٹیویشن سے یہ لوگ آتے ہیں، تو میری ہمیشہ سے کوشش یہی ہوتی ہے کہ یہ اپنا بیسٹ جو شو کر رہے ہیں، تو جب انسان آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بیسٹ شو کر رہا ہے تو اس کا ٹائم کبھی بھی ویسٹ نہیں کرنا چاہیے، اس کے ساتھ مزید محنت کرنی چاہیے۔ اور میں تو اپنے فائٹرز، اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے ہمیشہ فائٹ کرتی ہوں۔ جب میری اسٹوڈنٹ کے ساتھ جہاں پہ ناانصافی ہوتی ہے تو ہمیشہ میں فائٹ کرتی ہوں۔ تو اب یہ بس لاسٹ پروٹوکول ہے اسٹریچنگ کا۔ اس میں تو یہ فائٹر جو ہے اس نے بڑی چیخیں ماری تھی، کیونکہ اس کی سپلٹ آلموسٹ فل ہے، لیکن اس ایکسرسائز میں یہ بہت زیادہ اس کو تکلیف ہوتی، اور یہ ماشاءاللہ یہ جو میری فائٹر ہے یہ بہترین سب کچھ بہت جلدی پک بھی کرتی ہے، اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ بہت اچھے طریقے سے اپنا پرفارم کرتی ہے۔ اور اب ہم اپنے چھوٹے شہزادے کی طرف جائیں گے۔ یہ اپنا ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ بہت چیخیں مار رہا تھا، لیکن ماشاءاللہ اس نے کر دکھائے۔ تو ہماری اکیڈمی کا مین مقصد یہ ہے کہ یہاں سے بہترین فائٹرز بنے، اور بہترین فائٹرز بن کے اپنا